वेलकम बैक। रुख करेंगे मुल्तान का, जहां पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। लाहौर में रूनुमा हुए ख़वातीन की बेहुरमती के हवाले से और नौजवान नस्ल की बेराहरवी के हवाले से ताज्जुब इस बात पर होता है कि हमारा नाजायज़ हुक्मरान वो कौम को हया की तालीम दे रहा है, जबकि बेहयाई और फहाशी उसका एजेंडा है। और नई नस्ल की बेराहरवी में इमरान खान और उसकी पार्टी की ज़हनीयत और उनके एजेंडे का बहुत बड़ा दखल है। अगर हमने नई नस्ल को राह रास्त पे लाना है, बावकार बनाना है और एक बाइज़्ज़त मुआशरा तश्कील देना है, तो फिर ऐसे हुक्मरानों का ख़ात्मा ज़रूरी है जो मुल्क के अंदर मादर पिदर आज़ाद मुआशरे को तश्कील देने के लिए वसाइल इस्तेमाल करता है। इस वक्त अफ़गानिस्तान में तालिबान अमारत इस्लामिया ने जो फतूहात हासिल की हैं और बावजूद फतूहात हासिल करने के वो अपनी हुकूमत कायम करने की बजाय एक वसीउल बुनियाद हुकूमत कायम करना चाहते हैं। हम इस हिकमत अमली की हिमायत करते हैं और आलमी क़ुव्वतों से ये कहना चाहते हैं कि वो अपनी शराइत न लगाएं। आलमी क़ुव्वतों की 20 साल पहले की पॉलिसियों ने इंसानियत का खून किया है और जिनके हाथों से इंसानियत का खून टपक रहा हो, वो जब अमन की बात करते हैं तो अजीब लगता है। उन्हें अपना जुर्म तस्लीम कर लेना चाहिए, उन्हें अपनी गलती तस्लीम कर लेनी चाहिए और इस बात का इंतज़ार करें, इसमें ताउन करें कि वहाँ एक वसी और बुनियाद हुकूमत बने, नहीं कि वो ऐसी शराइत बीच में लाएं और अपना इमदाद और ताउन अपने शराइत के साथ वाबस्ता करें कि जिससे वसी और बुनियाद हुकूमत की तश्कील में रुकावटें पैदा हों या उसमें मज़ीद वक्त लगने का अंदेशा हो। तो इस हवाले से हमारी राय ये है कि एक पुरअमन अफ़गानिस्तान अफ़गान कौम को चाहिए, एक मुस्तहकम अफ़गानिस्तान, एक मुस्तहकम सियासी निज़ाम, और ये सब कुछ पाकिस्तान का मफाद है। एक पड़ोसी मुल्क की हैसियत से वहाँ के 20 साल जंग के मनफी असरात जिस तरह हम पर मुरतब हुए हैं, अगर वहाँ पर एक पुरअमन मुआशरा तश्कील पाता है तो उसके मुस्बत असरात भी पाकिस्तान पर मुरतब होंगे और ख़ित्ते में एक यकजहती की फ़ज़ा तश्कील पाएगी। जी जनाब। ये अफगानिस्तान में एक नया ग्रुप जाहिर हुआ है जिसको इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान प्रोविंस के नाम से ना जी इधर अफगानिस्तान में एक नया ग्रुप है जिन्हें अभी ये हमला भी किया, तालिबान के खिलाफ भी वो कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान प्रोविंस के नाम ISKP। तो आप क्या समझते हैं कि इसके पीछे इंडिया है या क्या? वो क्योंकि तालिबान के खिलाफ कार्रवाइयाँ भी कर रहे हैं और जो एयरपोर्ट पर भी हमला उन्होंने किया। ज़रूर ऐसी क़ुव्वतें हैं कि जो वहाँ पर तालिबान की फ़तह को और एक पुरअमन सियासी निज़ाम को सबूताश करना चाहते हैं, लेकिन मेरी मालूमात के मुताबिक जहाँ जहाँ पर सूरत हाल में कुछ कशीदगी की ख़बरें आ रही हैं, वो हल होने के करीब पहुँच चुकी।
اور جو لوگ اس کے انتظار میں ہیں کہ وہاں پر ایک نئی جنگ شروع ہوگی، اللہ کرے کہ ان کے خواب شرمندہ تعبیر نہ ہوں اور انشاءاللہ نہیں ہوں گے۔ افغانستان میں آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں ہے کہ پاکستان کے اچھے اثرات مرتب ہوں گے اگر وہاں حکومت اچھی بن جاتی ہے، تو آپ سمجھتے ہیں پاکستان اپنی خارجہ پالیسی کو ریوائز کرے یا اپنا کیا ایسا کردار ادا کر سکتا ہے تاکہ وہاں ان کو حکومت بنانے میں اور ان کے ساتھ جو معاملات ہیں اس میں آسانی اور انٹرنیشنلی اس کا ایک مورال بہتر ہو؟ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے اور یہ بڑا اہم سوال ہے۔ بدقسمتی سے پاکستان کی خارجہ پالیسی اس وقت موجود ہی نہیں ہے۔ عالمی برادری پاکستان کو کسی بھی ایسے فورم پر بیٹھنے کی بھی حقدار نہیں سمجھتی کہ جس میں ہم پاکستان کو سٹیک ہولڈر تصور کر رہے ہیں۔ سلامتی کونسل کے اجلاسات ہوئے ہیں، پاکستان کے نمائندے کو اپنی بات نہیں کرنے دی گئی ہے۔ پاکستان کی وزارت خارجہ کا کوئی کردار اس وقت ان معاملات میں نہیں ہے، اور اگر ہے تو فرنٹ لائن پر پاکستان کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کہیں پس پشت کوئی کارکردگی کہیں ہوگی تو ہوگی۔ تو اس بات کو ذرا تھوڑا سا ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اس وقت پاکستان کی کوئی خارجہ پالیسی نہیں ہے، بلکہ عمران حکومت لا تعلق ہے خطے کی اس بہت بڑی تبدیلی کے ساتھ۔ یہاں صرف اسٹیبلشمنٹ اس معاملات کو اس وقت ڈیل کر رہی ہے، وہی جو ہے فرنٹ پہ ہے، اور جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ عوام کی منتخب ہے، جو جھوٹ ہے سب سے بڑا تاریخ کا، اس کا کوئی رول اس وقت نظر نہیں آ رہا ہے۔ ہمارے وزیر خارجہ شریف آدمی ہے، وہ بیچارہ کچھ کارکردگی دکھانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن اس کے کوئی اثرات بین الاقوامی سیاست پر مرتب نہیں ہو اگر رہے۔ آپ کو آفر ہوتی ہے طالبان کی طرف سے آپ کہیں اس طرح کے معاملات میں بیٹھ کر کردار ادا کریں تو آپ وہ آفر قبول کریں گے؟ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ میں ایک سیاسی کارکن ہوں، ایک طویل عرصہ میں فارن افیئرز کے ساتھ وابستہ رہا ہوں۔ فارن افیئرز اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے، کسی فرد یا کسی پارٹی کی ذمہ داری نہیں ہوا کرتی، اور میں اسٹیٹ سے آگے نہیں نکلنا چاہتا۔ اچھا مولانا صاحب، پی ڈی ایم جو ہے اتنے عرصے سے حکومت کے خلاف کوئی ٹھوس حکمت عملی نہیں بنا سکی، کیا یہ جو پی ڈی ایم کی پارٹیاں آپس میں مخلص نہیں ہیں یا کیا کوئی اور وجہ ہے؟ آپ کیا چاہتے ہیں، ہم اسلحہ اٹھا لیں؟ نئی تحریک پی ڈی ایم یہ سیدھی بات ہے، ہم ایک جمہوری جدوجہد کر رہے ہیں۔ ہم نے اپنا ایک نظریہ جو ہے وہ برقرار رکھا ہے، اور عام آدمی نے اس پوری حقیقت کو تسلیم کر لیا ہے کہ یہ حکومت ناجائز بھی ہے اور نااہل بھی ہے، اور کوئی کارکردگی، بعض دفعہ ہوتا ہے آپ آئے تو غلط طریقے سے ہیں، لیکن اپنی صلاحیتوں کی بنیاد پر اچھی کارکردگی دکھا کر تو اپنی اس کمزوری کو چھپا لیتے ہیں۔ یہاں تو کارکردگی بھی ایسی سامنے آئی، مجھے حیرت ہے کہ کہیں آنکھوں میں کوئی حیا کی کوئی چیز کہیں ہے کہ یہ بھی بیٹھ کر 3 سالہ کارکردگی قوم کو دکھانے کے لیے بیٹھ رہے ہیں۔